बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अब बहुत तेज़ी के साथ जो है ना वो चीज़ें समेटी जा रही हैं ताकि कौम को उस हकीकत से आगाह किया जा सके, उस तब्दीली से आगाह किया जा सके, उस रियासत मदीना के हक़ाइक़ से आगाह किया जा सके जिसके पीछे हमें 3 साढ़े 3 साल इमरान खान न्याज़ी ने लगाए रखा। आज तो उनके जो बनीगाला हाउस के इंचार्ज और साबिक़ कंप्ट्रोलर वज़ीर आज़म हाउस इनामुल्लाह शाह ने जो इंकशाफात कर दिए, उसके बाद तो कोई जो है वो रह ही नहीं गई, वजह ही नहीं रह गई कि हम जो है इस चीज़ के ऊपर जो है वो खुलकर बात अब ना करें। अब ये जो कंप्ट्रोलर होता है वज़ीर आज़म हाउस का, ये जो वज़ीर आज़म हाउस का इंतज़ामी इंचार्ज होता है। कौन आएगा, कौन जाएगा, क्या चीज़ आ रही है, क्या जा रही है, इसका सारे का सारा जो रिकॉर्ड है वो इंसाफ के पास होता था। पहले ये बनीगाला के इंचार्ज थे और आपने एक ऑडियो लीक जो है वो सुनी होगी जिसमें कुछ तहाइफ आते हैं, उनका ये रिकॉर्ड रखते हैं और इनके साथ एक और साहब थे, उनका नाम अनवर ज़ेब था, वो भी मुलाज़म थे। वो बुशरा बीबी की ऑडियो टेप है जो लीक हुई थी और उसमें वो इनको उन्होंने फ़ारग कर दिया था बाद में कि क्यों आप घर में आने वाले जो तहाइफ हैं, ख़ास तौर पर जो तोशा खाना के तहाइफ हैं, वो क्यों आप रख रहे हैं, उसका रिकॉर्ड क्यों रख रहे हैं। तो एक बड़े निजी टीवी को इंटरव्यू में इनामुल्लाह शाह ने तमाम तर इंकशाफात किए हैं कि पहले बनीगाला में कौन आता था, शादी कैसे हुई, किसने अरेंज कराई, गवाहान कौन थे, बुशरा बीबी ने इमरान खान को काबू कैसे किया, फिर जब ये वज़ीर आज़म बन गए तो क्या अमलियात होते थे, ये जिन्नों और परियों की कहानियाँ क्या हैं, इसकी हकीकत क्या है। और फिर फरा गोगी, उनके शौहर एहसन जमील गुज्जर, उस्मान बुज़दार का किरदार क्या था, माल पानी कैसे आता था, ये किसके फ्रंट मैन और फ्रंट वोमैन थी, किस तरह बनीगाला में लेन देन के मामलात होते थे, किस तरह बाकायदा अमलियात के ज़रिए लोगों को अपॉइंट किया जाता था। ये सारी बातें मैं इस वजह से आपके ज़हनों में डाल रहा हूँ कि आज ये जो शख्स बयान कर रहा है, ये वो बातें हैं जो मैं और आप मुख्तलिफ ज़राए से करते थे या हमें मालूमात मिलती थी तो उससे करते थे। लेकिन इनाम साहब ने, जो कि ऐनी शाहिद हैं, उन्होंने तो सरेआम ये बातें कर दी, बबांग दोहल ये बातें की हैं और मंजर आम पर आ गई। तो इसका मतलब है कि जो बातें हम करते थे ये उसका भी एक बहुत बड़ा ये सबूत है कि वहाँ पे जो कुछ होता था, जो कारनामे सर अंजाम दिए जाते थे और तोशा खाना के जो तहाइफ थे वो कहाँ आते, कैसे जाते और उनको डिस्पोज ऑफ कैसे किया जाता था, ये सारी की सारी बातें उन्होंने खुलकर बता दी हैं। तो वो एक जो नकाब है चेहरे से ईमानदारी का, जो कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा अपने आप को मेरिट, शफाफियत, तो पता नहीं कौन सा वो खिताब दे रहे थे, वो नकाब उनके चेहरे से उतर गया है।
اب آ جائیں دوسری طرف، میاں نواز شریف نے اب رخ کر لیا بلوچستان اور سندھ کا۔ ہم تو یہ سوچ رہے تھے کہ شاید پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا فرینڈلی میچ ہے، لیکن یہ فرینڈلی سے زیادہ اب سیاسی ہو گیا، اور نون لیگ والے بڑے پکے اور کنفرم انداز میں اب جا رہے ہیں کراچی۔ ایم کیو ایم کے وفد سے کل ملاقات ہوگی، اور اس کے بعد پھر ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے کہ سندھ میں یہ جناب والا جی ڈی اے اور جے یو آئی فے کے ساتھ بھی انتخابی اتحاد بنانے جا رہے ہیں، یعنی کہ پیپلز پارٹی کا سندھ سے صفایا کرنے کا جو منصوبہ ہے وہ بھی مسلم لیگ نون نے جو ہے وہ بنا لیا ہے۔ اچھا، بلوچستان میں آپ کو پتا ہے کہ باپ ہے، بلوچستان عوامی پارٹی جس کو ہم باپ کہتے ہیں، اب نواز شریف اس باپ سے بھی ملنے جا رہے ہیں، اور اس باپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ ہماری جماعت میں آ جائیں۔ تو امکان یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ 2 درجن سے زیادہ باپ کے جو لوگ، یعنی کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ 60 سے 70% جو پارٹی ہے وہ نون لیگ میں آنے والی ہے۔ تو یہ جب ہم بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف کے لیے اب سیاسی طور پر جو رکاوٹیں تھیں قانونی رکاوٹوں کے بعد، اب وہ رکاوٹیں بھی نواز شریف جو ہے وہ دور کر رہے ہیں، اور اسی وجہ سے انہوں نے اب یہ ایک پلان کیا کہ بلوچستان اور سندھ میں بھی جو ہے وہ اپنے پاؤں جمائے جائیں۔ اسی سلسلے میں وہ اگلا ہفتہ جو ہے وہ بلوچستان کا دورہ کریں گے، اور اس کے بعد پھر وہ سندھ جائیں گے۔ پلان یہ ہے کہ وہاں پہ جا کر مختلف قسم کے جلسے جلوس جو ہیں وہ انہوں نے کرنے ہیں، اور پھر جو شمولیتیں ہوں گی وہ بھی پھر آپ کے سامنے آ جائیں گی کہ بہت سے جو لوگ تھے شمولیت والے، وہ بلوچ سردار یا باپ کے لوگ، وہ بھی کھل کر سامنے آ جائیں گے۔ وہ ایک ماحول ہوتا ہے نا جی، کہ یہ انتخابات سے پہلے، الیکشن سے پہلے فیلڈنگ سیٹ کی جا رہی ہے۔ جب ظاہر ہے انتخابی اتحاد کی صورت میں لڑیں گے اور جب جیت جائیں گے تو پھر ایک مخلوط جو حکومت ہے وہ بنے گی۔ سنگل لارجسٹ پارٹی تو مشکل ہے، لیکن ایک بڑی جماعت، سنگل لارجسٹ سے مراد یہ ہے کہ جو 172 یا 170 سیٹیں لے لے، لیکن یہاں پہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آج کل ملاقاتیں تو کر رہے ہیں، فردن پرانے دوستوں سے رہنمائی تو حاصل کر رہے ہیں کہ کس طرح سسٹم کو چلانا ہے، یہ مشاورت وہ کر رہے ہیں، اور باقی ان کی جو ٹیم ہے ان کو انہوں نے ٹاسک دیے ہوئے ہیں۔ اب وہ ٹاسک کو کس طرح اس کو وہ پورا کرتے ہیں، یہ بھی ہم جیسے جیسے روڈ ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔